अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आई होप कि सब ठीक ठाक होंगे। और आज की जो हमारी वीडियो है बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत इंफॉर्मेटिव है। अगर आपने मेरी पिछली वीडियो देखी है तो उसमें ज़रूर आपने देख लिया होगा कि मैं अपने सिटी से मूव कर गई हूँ और अब मैं नई जगह पर खुद को कैसे इंट्रोड्यूस करवाऊँगी और ये सारी बातें आज आप लोगों के साथ डिस्कस करूँगी। इसके अलावा आज मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। आप लोगों के कमेंट्स पढ़ के, आप लोगों की दुआएं देख के तो मैं वाकई बहुत ज़्यादा खुश हो गई हूँ। आप सब ने मुझे इतनी दुआएं दी हैं कि मैं खुद में ब्लेस्ड फील कर रही थी। मुझे सच में ब्लेसिंग्स फील हो रही थी कि अल्लाह ताला की कोई खास ब्लेसिंग मेरे साथ है, जो इस तरह के लोग मेरी ज़िंदगी में आए जो मेरे लिए हमेशा दुआ गो रहते हैं। दुआएं लेना कोई आसान नहीं है, हर किसी से दुआएं लेना और बगैर कहे आपको कोई दुआ दे तो इससे बड़ी ब्लेसिंग और हो क्या सकती है। इसके अलावा वो सिस्टर्स जो बेकिंग बिजनेस करना चाहती हैं लेकिन उन्हें आइडिया नहीं हो रहा कि वो किस तरीके से स्टार्ट लें, कहाँ से शुरू करें और कैसे खुद को इंट्रोड्यूस करवाएं, तो चलें आप मुझे ज्वाइन करें, हम मिलके ये सारा काम करेंगे। नो डाउट कि मैं ये पहले काम कर चुकी हूँ, अपने सिटी में खुद को मुतारिफ करवा चुकी हूँ और मेरे लिए ये काम करना ज़्यादा मुश्किल नहीं होगा इंशाल्लाह। लेकिन फिर भी आपको हिंट्स तो ज़रूर मिलेंगे कि किस तरह से मैंने खुद को मुतारिफ़ करवाया और कौन कौन से हमने स्टेप्स लेने हैं कि हम खुद को इंट्रोड्यूस करवा सकें। अभी तक मुझे खुद को कोई आइडिया नहीं है कि मैंने खुद को कैसे इंट्रोड्यूस करवाना है, यहाँ के लोग किस टाइप के हैं, क्या पसंद करते हैं और क्या नापसंद करते हैं। वैसे भी आपको पता होगा कि अल्लाह ताला उनकी मदद करता है जो अपनी मदद आप करते हैं। तो जब हम कोई इरादा, कोई अज़म लेकर उठते हैं तो अल्लाह ताला की मदद सामने हाल हो जाती है। और इस बात पर तो मुझे पक्का यकीन हो गया है ना कि किसी चीज़ का आप इरादा करते हैं, आपके पास कुछ है या नहीं है, जब आपका इरादा पुख्ता होता है ना तो अल्लाह ताला की मदद आपके साथ शामिल हो जाती है। और जिसके साथ अल्लाह ताला की मदद शामिल हो जाती है, दुनिया की कोई ताकत उसको नीचा नहीं दिखा सकती, दुनिया की कोई ताकत उसको हरा नहीं सकती। तो बस आप खुद से वादा करें, खुद को धोखा ना दें, खुद से वादा करें, अपने अल्लाह से वादा करें, खुद के साथ मुखलिस हो जाएं। जब आप जो चीज़ आप दिखाना चाह रहे हैं, जो चीज़ आप दिखा रहे हैं या जो चीज़ आप बता रहे हैं अपने कस्टमर्स को, आप जब उसको वो चीज़ देंगे तो वो उससे बेस्ट होगी। आपके बताने के अकॉर्डिंग वो आपकी चीज़ ज़्यादा अट्रैक्टिव और ज़्यादा अच्छी होगी, तो फिर आपको कामयाब होने से कोई नहीं रोक सकता। ये फर्स्ट पॉइंट है जो आप अपने जहन में बैठा लें। और मैंने अपने जहन में यही पॉइंट बैठा के काम शुरू किया था और अल्लाह ताला ने मेरे साथ वो लोग शामिल किए जिनको मैं बिल्कुल भी नहीं जानती थी और जो मेरे लिए एक फरिश्ते का काम कर रहे थे। उनके आने से मुझे पता चला कि मैं कौन हूँ। उन्होंने मुझे बताया कि मुझ में क्या गेट्स हैं। जहाँ आपको दुआएं देने वाले और आपको मोटिवेट करने वाले लोग होते हैं, वहाँ आपकी टांगें खींचने वाले और आपको डिमोटिवेट करने वाले लोग भी होते हैं। तो ऐसे लोगों की तादाद कम होती है, इसलिए आप उनको अपनी ज़िंदगी में इम्पोर्टेंस ना दें। उन्हें आप समझें कि वो आपकी लाइफ में है ही नहीं। सिर्फ उन लोगों पे फोकस करें जो आपको पहचानते हैं और आपको सच सही मानों में बताते हैं कि आप कौन है। कहीं मैं कुछ ज़्यादा तो नहीं बोल रही, लेकिन सच में आप लोगों की दुआएं सुन के मैं इतना हैप्पी हूँ। मेरा दिल चाह रहा है कि मैं आप लोगों के साथ ढेर सारी बातें करूँ और आप लोगों को बताऊँ कौन कौन सी बातें जो मैंने प्रैक्टिकली अप्लाई की हैं और के पॉजिटिव रिजल्ट्स मुझे मिले हैं। अच्छे लोग हर दौर में होते हैं, ऐसा नहीं कि ये फितनों का दौर है, इस दौर में अच्छे लोगों का मिलना मुश्किल है। लोग बुरे हैं, अच्छे लोग भी हैं, जहाँ बुरे लोग हैं वहाँ अच्छे लोग भी हैं और अच्छाई हर दौर में ही अच्छाई है। उसको आप ये नहीं कह सकते कि यहाँ पे अब बुराई का चर्चा है और बुराई को लोग पसंद करते हैं, अच्छाई की कोई वैल्यू नहीं है, ऐसा नहीं है। जहाँ आप अच्छे हैं वहाँ पे अल्लाह ताला आपको कभी भी मायूस नहीं होने देता। और वैसे भी जब आपका दिल मुतमईन है, आप खुद से मुतमईन है, सेटिस्फाइड है, आपका ज़मीर आपको कहता है कि आपने कुछ बुरा नहीं किया, आपने अच्छा किया है और लोग आपको बुरा समझ रहे हैं, तो फिर उन्हें समझने दें। क्योंकि उसका अजर अगर इस दुनिया में नहीं भी मिला ना तो आगे चल के इतना अजर मिलेगा कि आप कहेंगे कि ये हमें दुनिया में कुछ भी ना मिलता, हर चीज़ हमारे लिए ज़हीरा हो जाती है और हमें आखिरत में मिल जाती। फर्स्ट पॉइंट तो मैंने आपको बता दी है, जो हमने अप्लाई करना है वो ये कि हमने जो चीज़ दिखानी है उससे बेहतर हमने देनी है। और सेकंड पॉइंट जिसको हमने स्पेशली मद्देनज़र रखना है वो ये कि जो हमने चीज़ बनानी है
سٹارٹ میں ہم نے اس کا پروفٹ نہیں نکالنا، تاکہ ہم لوگوں کو بتا سکیں کہ آپ کو بہت اچھی چیز ہم دے رہے ہیں۔ اگر کسی ایک شخص نے بھی آپ سے آرڈر کر لی ہے نا، تو وہ 10 کو ضرور بتائے گا کہ وہاں سے میں نے چیز لی ہے اور اس میں یہ کوالٹی ہے، اس کی بالکل فریش ہے اور آرگینک چیزوں سے بنی ہوئی ہے، بغیر کیمیکل کے ہم لوگ بناتے ہیں۔ ہوم بیکرز کے کیک بغیر کیمیکل والے ہوتے ہیں۔ بیکریز بھی جب کیک بنائے جاتے ہیں تو ان میں کیمیکل یوز ہوتا ہے کہ وہ خراب نہ ہو اور وہ دیر تک ان کی شیلف لائف رہے، لیکن جو ہوم بیکرز کیک بناتی ہیں وہ ود آؤٹ کیمیکل بناتی ہیں، اس میں کوئی ایسی چیز یوز نہیں کرتی ہیں جس کی وجہ سے انہیں یہ ہو کہ کیک کو ہم نے زیادہ دیر تک سیو کرنا ہے۔ تو اس لیے آپ نے آرگینک چیز انٹروڈیوس کروانی ہے، تو بس 2-4 لوگ آپ سے بنوائیں گے تو 40-50 کو ضرور بتائیں گے، اور بلیو می ایسا ہوتا ہے، ایسا ہوگا انشاءاللہ۔ آپ لوگوں کے ساتھ جو کچھ میں شیئر کر رہی ہوں آپ دیکھتے جائیں، آپ کو دیکھ کے ہی اندازہ ہو جائے گا کہ میں کیا کچھ بنا رہی ہوں۔ ان کے بارے میں آپ کو کچھ بھی نہیں بتانے والی، آج صرف میں نے آپ لوگوں کے ساتھ باتیں کرنی ہیں، اس لیے آپ لوگوں نے یہ نہیں کہنا کہ آپ نے یہ کیسے بنایا ہے، یہ کیا بنایا ہے، ہمیں نہیں بتایا، ہمیں نہیں۔ جس نے باتیں سننی ہیں اور جس کو یہ لگتا ہے کہ وہ موٹیویٹ ہونا چاہتا ہے یا وہ بزنس کرنا چاہتا ہے، وہ ضرور میری ویڈیو میں ٹھہرے۔ جو ریسپیز دیکھنے کے لیے ہے نا، تو اس کی ڈیٹیلز اگر آپ کو دیکھنے میں پتہ چل رہا ہے تو اٹس اوکے، اور اگر آپ کو نہیں پتہ چل رہا تو ان سب ویڈیوز کی ڈیٹیل، ان سب چیزوں کی ڈیٹیل میری چینل پہ آلریڈی موجود ہے، آپ وزٹ کریں، آپ لکھ کے سرچ کر لیں اور دیکھ لیں، میں نے ڈیٹیل بہت اچھے سے بتائی ہوئی ہے۔ نہیں تو ان سب چیزوں کے لنکس میں ڈسکرپشن میں ایڈ کر دوں گی، آپ ڈسکرپشن چیک کر کے ڈیٹیلز دیکھ سکتے ہیں۔ اچھا، میں آپ لوگوں کو یہ بتانا چاہ رہی تھی کہ اسلام آباد سے جو لوگ مجھے آرڈر کریں گے، جب میں نے آرڈر سٹارٹ کیا، فرسٹ آرڈر سے لے کر پورا مہینہ میں 25% آف رکھوں گی۔ جو چیز بھی میں آپ لوگوں کو دوں گی، جو چیز بھی آپ مجھ سے بنوائیں گی، اس کو میں 25% ڈسکاؤنٹ کے ساتھ دوں گی، اور آپ ایک دفعہ ضرور ٹرائی کیجئے، آپ لوگوں کو پتہ چل جائے گا کہ آپ نے کچھ نیا ٹرائی کیا ہے۔ میں ڈسکاؤنٹ بڑھا دوں گی، آپ لوگوں کے رسپانس پہ ہوگا۔ اگر آپ لوگوں نے مجھے بہت اچھا رسپانس دیا تو میں ڈسکاؤنٹ بڑھا دوں، لیکن 1 مہینے تک تو میں 25% ڈسکاؤنٹ دوں گی۔ تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی یمی اور مزیدار سے کیک آپ کو ملیں گے، اور مجھے کیونکہ اسلام آباد سے بہت لوگ کانٹیکٹ کرتے تھے کہ آپ کہاں سے ہیں، ہم آپ سے کیک بنوانا چاہتے ہیں، تو میں آ گئی ہوں آپ لوگوں کے پاس، آپ لوگ آئیں اور مجھے آرڈر کریں، تو آپ کو انشاءاللہ مایوسی نہیں ہوگی، آپ کو ایسا نہیں لگے گا کہ آپ نے ٹائم ویسٹ کیا ہے یا آپ نے پیسے ضائع کر لیے ہیں۔ میں یہاں ماڈل ٹاؤن میں ہوں، میری ایک سبسکرائبر نے پہچان لیا تھا کہ میں ماڈل ٹاؤن میں موو ہوئی ہوں، اور ڈی ایچ اور بحریہ میرے قریب ہیں، تو ڈی ایچ اور بحریہ سے کوئی بھی مجھے آرڈر کرنا چاہتے ہیں تو موسٹ ویلکم، آپ لوگ آئیں اور آپ ایک دفعہ ضرور ٹرائی کیجئے، آپ کو انشاءاللہ مایوسی نہیں ہوگی۔ ابھی میں گھر کو سیٹ کر رہی ہوں، ابھی میں اپنے بیکنگ روم کو سیٹ کر رہی ہوں، آپ کو پتہ ہے میں اپنے کاؤنٹرز اٹھا کے ساتھ لے آئی ہوں اور یہاں پہ میں ان کو سیٹ کر رہی ہوں، اور کافی حد تک میں نے سیٹنگ کر لی ہے، لیکن تھکاوٹ بہت زیادہ ہو جاتی ہے جب بھی میں کام کرتی ہوں، تو اب میں انشاءاللہ ساتھ ساتھ اپنا آرڈر ورک بھی سٹارٹ کر لوں گی۔ میں انشاءاللہ جب پروپر کام سٹارٹ کیا تو آپ لوگوں کے ساتھ ڈیلز بھی اناؤنس کروں گی، آپ کو بتاؤں گی کون سی چیز میں کیسے دینے والی ہوں، لیکن ابھی آپ نے مجھے بتانا ہے کہ آپ کو کیا چیز چاہیے، آپ اس کی پکچر شیئر کریں میرے ساتھ اور بتائیں، میں آپ کو ویسی چیز بنا کر دوں گی۔ کسی بھی چیز، اگر آپ مدر ڈیز کے حوالے سے بھی بنوانا چاہتے ہیں کچھ، تو بھی آپ مجھے بتا سکتے ہیں، کیونکہ 1-2 دن تک تو مکمل میں بیکنگ روم اپنا سیٹ کر لوں گی میں نے باقی سارے کام چھوڑ کے سب سے پہلے اپنا بیکنگ روم سیٹ کرنا سٹارٹ کیا ہوا ہے، تو وہ انشاءاللہ میری ساری چیزیں آج سیٹ ہو جائیں گی، اور کل سے میں کوئی کیک بناؤں اور آپ لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی۔ باتیں تو بہت ہے کرنے کو، وہ ساتھ ساتھ ہوتی رہیں گی، تو نیکسٹ ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔